बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ मेरे तमाम सुनने वाले ईमान और सेहत की बेहतरीन हालतों में होंगे। तो नाज़रीन, आज मैं आपके लिए बहुत ही दिलचस्प स्टोरी लेकर आई हूँ। क्या आपको पता है कि आज से तकरीबन 1400 साल पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही पाकिस्तान के लिए दुआ फरमाई थी? यकीनन कोई भी नहीं जानता होगा। चलें स्टोरी का आगाज़ करते हैं। इसकी बुरी आंखों में कई साल पुराना इंतज़ार आज भी जूं का तूं था। वो मुंतज़िर था एक ऐसी मंजिल के मुकम्मल होने का जिसका ख्वाब इसकी उम्र के कई बुज़ुर्गों ने देखा था। प्रोफेसर सुबहान अली अपनी छोटी सी लाइब्रेरी में बैठा एक किताब के मुतालिया में मशगूल तो था, मगर किताब में छुपे अल्फाज इसकी आंखों के सामने वो तमाम मनाज़र पेश कर रहे थे जिनका कभी वो खुद भी हिस्सा रह चुका था। जब से वसीम को मालूम हुआ था कि इसके चचा का ख़ानदान जर्मनी से आ रहा है, तभी से वो बहुत सी तैयारियों में लग गया था। इसके चचा शादी के बाद ही अपनी बीवी को लेकर जर्मनी चले गए थे, जिसकी वजह से इनके बच्चों के साथ वसीम या इसके घर वाले कभी ना मिले थे। वो बहुत खुश थे कि 24 साल बाद वो पाकिस्तान आ रहे हैं। वो अपने घर में एक ऐसा माहौल पैदा करना चाहते थे कि आने वाले मेहमानों को बिल्कुल जर्मनी में मौजूद इनके घर जैसा ही लगे। आखिरकार वो सब आ ही गए। दोनों भाइयों के ख़ानदान आपस में इंतहाई गर्मजोशी से मिले। वसीम के चचा के 2 बच्चे थे, जिनमें एक लड़का और दूसरी लड़की थी। हवाई अड्डा से घर पहुंचकर सबसे पहले खाना खिलाया और फिर आराम करने के लिए अपने अपने कमरों में चले गए। वसीम अगली सुबह अपने कॉलेज रवाना हो गया, क्योंकि इसका एक बहुत अहम टेस्ट था। कॉलेज से वापसी पर वो सीधा अपने चचा के बेटे दानियाल के पास गया। वो फ़ोन पर ही बातचीत करके अच्छे दोस्त बन चुके थे, इसलिए दोनों में बातचीत की मुकम्मल आज़ादी थी। इस रोज़ वसीम ने दानियाल को लाहौर की सैर करवाई और मुख्तलिफ जगहों पर घुमाता रहा। वो बहुत सी तारीखी जगहों पर भी गए। ताहम वसीम देख रहा था कि दानियाल इन तमाम जगहों पर जाकर भी खुश नहीं हुआ और ना ही इसने किसी किस्म के अच्छे ख्यालात का इजहार किया था। वो बार बार किसी न किसी जगह या चीज़ के बारे में गलत बयानी करने लगता और इसके नकाश बयान करता रहा। फिर वसीम को ये जानने में देर न लगी कि दानियाल जर्मनी में परवरिश पाने की वजह से अपने मुल्क पाकिस्तान को पसंद नहीं करता। वो अभी भी पाकिस्तान की सरजमीन पर 4 कदम नहीं चला था कि इसने 400 बुराई कर दी थी। वसीम इसकी इन तमाम जली कटी बातों को बर्दाश्त करता रहा और इसे समझाने की कोशिश करता रहा कि पाकिस्तान तरक्की की राहों पर तेज़ी के साथ गामज़ान है और वो दिन दूर नहीं कि जब जर्मनी के बाशिंदे जहां आने की ख्वाहिश किया करेंगे। मगर दानियाल पाकिस्तान और पाकिस्तानियों को नापसंद करता था। यूँ 1 हफ्ता गुजर गया। दानियाल बहुत से इलाकों को घूम फिर आया था। इसका कहना था इसने जर्मनी ही में पाकिस्तान के मुतल्लक बहुत कुछ जान लिया था, इसलिए अब वो यहाँ मनाज़र इसे देखने को मिल रहे हैं जिनके बारे में इसने सुन रखा था, फिर इसके ख्यालात में थे। अपने घर के बारे में तो कोई गद्दार भी गलत बात नहीं सुन सकता, इसलिए वसीम भी ये सब बर्दाश्त ना हुआ। इसने सोच लिया कि वो दानियाल को अपने प्रोफेसर सुबहान अली से ज़रूर मिलवाएगा। इसको उम्मीद थी कि सुबहान अली दानियाल के जहन को साफ कर सकते हैं। वो इल्म अदब में एक आला पाया की शख्सियत होने के साथ साथ तमीर पाकिस्तान के सबसे बड़े ख्वाहिशमंदों में से एक थे। पाकिस्तान के हसूल की कोशिशों में वो बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते रहे और अब इनकी आंखों में पाकिस्तान की तरक्की के सुनहरे ख्वाब थे। यूँ एक रोज़ वसीम दानियाल को लेकर प्रोफेसर के घर पहुंच गया। इसने प्रोफेसर को सिर्फ इतना बता दिया था कि इसका एक चचाजाद भाई जर्मन से आया हुआ है और आपसे मिलना चाहता है। हालांकि दानियाल ने ऐसी कोई बात ना कही थी। प्रोफेसर सुबहान अली इन लोगों से बहुत खुशदिली से मिले और चाय से इनकी तवाज़िया की। दानियाल के माथे के बल प्रोफेसर को ये बता चुके थे ये साहबजादे एक तरक्की याफ्ता मुल्क में रहने के बाद काफ़ी मगरूर हो गए हैं और अब अपने मुल्क, जो कि जन्नत से कम नहीं था, किसी तौर पर भी पसंद नहीं करते।
यूं इधर उधर की बातों के बाद प्रोफेसर ने दानियाल से जर्मनी के बारे में पूछा कि वहाँ के लोग कैसे हैं और अपने मुल्क के लिए क्या करते हैं। इस पर दानियाल ने हंसते हुए कहा, प्रोफेसर साहब, वहाँ की तो हर चीज़ ही पाकिस्तान से बहुत बेहतर है। वहाँ ना तो गंद है ना ही गंद डालने वाले। वहाँ नज़्म ज़ब्त की रिचियाँ नहीं उड़ाई जाती। इसी तरह वहाँ की तो हर चीज़ पाकिस्तान के मुकाबले में बहुत आगे और तरक्की याफ्ता है। साइंस और टेक्नोलॉजी हो या कुछ और, जर्मन बशिंदों ने अपने मुल्क को खूब तरक्की दी है। पाकिस्तान और जर्मनी का आपस में क्या मुकाबला। प्रोफेसर, जिन्होंने अपने आंखों के सामने हसूल पाकिस्तान की खातर लोगों की गर्दनों को कटते, इनकी इज्जतों और माल को लूटते और इनके जज्बात के परखचे उड़ते देखा था, वो एक पाकिस्तानी के मुंह से अपने मुल्क और पाकिस्तानियों के खिलाफ ये बातें सुनकर दिल ही दिल में आबदीदा हो गए। इन्हें इस बात की तवक्को थी कि जर्मन से आया हुआ ये नौजवान पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाली किसी चीज़ को पसंद नहीं करता, मगर इसके दिल में पाकिस्तान के लिए इस कदर जहर भरा होगा, इसके मतलब वो सोच भी नहीं सकते थे। फिर वसीम, जो अपने प्रोफेसर के ज़ेर साया रहने की वजह से अपने मुल्क से मोहब्बत करता था, इसने प्रोफेसर साहब को दानियाल के और भी बहुत से ख्यालात का बताया जो इसने पाकिस्तान के बारे में अपने जहन में जमा किए हुए थे। प्रोफेसर साहब, मैं सही ही तो कह रहा हूँ। पाकिस्तान को आज़ाद हुए 60 साल से ज़ायद का अरसा गुजर चुका है, मगर इस तमाम अरसे में पाकिस्तान ने क्या हासिल किया है। आप लोग पाकिस्तान को जन्नत कहते हैं, मगर मुझे तो यहाँ कोई ऐसी बात नज़र नहीं आई कि जैसे जर्मन वापस जाकर अपने दोस्तों को फ़ख्र से बता सकूं। मैं तो समझता हूँ आपके कायदे-आज़म और इनके साथियों का एक अलहदा मुल्क हासिल करने का फ़ैसला बिल्कुल गलत था। हर कोई अपने ज़ाती मफादात की खातिर लड़ रहा है, ऐसा ही इन्होंने भी किया। बादशाहत की कुर्सी की खातिर मुल्क के टुकड़े करा दिए। मुझे यकीन है कि पाकिस्तान को हासिल कराने वाले ये लोग बिल्कुल गलत थे। दानियाल ने जब ये कहा तो प्रोफेसर साहब काफ़ी देर खामोश रहे और बोले, तो तुम पाकिस्तान को जन्नत या नेमत नहीं समझते। हाँ बिल्कुल, क्योंकि जन्नत तो वो होती है जहाँ हर चीज़ अच्छी हो और इंसान को हासिल भी हो जाए। प्रोफेसर बोले, चलो मैं ये बात मान लेता हूँ। मैं ये भी मान लेता हूँ कि कायदे-आज़म इल्लामा इकबाल और इनके साथियों के नज़रियात और इनके एक अलहदा मुल्क हासिल करने के मुतल्लिक़ ख्यालात सब गलत थे, मगर तुम मुझे एक बात का जवाब दो, तुमको अपने प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कितना यकीन है। इन पर मुझे इतना यकीन है कि शक नाम की कोई चीज़ का तसव्वुर ही नहीं कर सकता। बेशक इस्लाम एक सच्चा दीन है और मुझे अपने मुसलमान होने पर फ़ख्र है। दानियाल ने जवाब दिया, बहुत बेहतर। अगर पाकिस्तान को हासिल करने का तसव्वुर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देते और वो खुदा से दुआ करते कि मुसलमानों को एक अलहदा मुल्क अता हो जाए जिसमें वो आज़ादी से तौहीद के नारे बुलंद कर सकें, तो फिर इस बारे में तुम्हारा क्या ख्याल था। दानियाल बोला, जाहिर सी बात है, तब तो किसी शक व शुबा की कोई गुंजाइश नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश कभी गलत नहीं हो सकती। प्रोफेसर बोले, तो फिर तुम पाकिस्तानियों और पाकिस्तान के बारे में गलत बयानी से क्यों काम ले रही हो। क्या तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस ख्वाहिश की बेहुरमती करोगे जिसके लिए वो खुदा से दुआ किया करते थे। प्रोफेसर की इस बात पर दानियाल हक्का बक्का रह गया। इसकी परवरिश जर्मनी में होने के बावजूद भी इस्लाम की रोशनी के ज़ेर साया हुई थी। वो हकलाते हुए बोला, जी मैं कुछ समझा नहीं, आप क्या कह रहे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और पाकिस्तान का आपस में क्या ताल्लुक़ है। दानियाल की बात सुनकर प्रोफेसर सुभान अली ने एक लंबा सांस लिया और मुस्कुराते हुए बोले, तो सुनो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया से पर्दा फरमा गए तो अपनी उम्मत को बेशुमार नेमतों, तहाइफ और रहमतों से नवाज गए। इन्हीं नेमतों में से एक नेमत पाकिस्तान भी है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ की वजह से मरूफ़ वजूद में आया। आप सल्लल्लाहु हिंदुस्तानों के मुसलमानों के सबसे बड़े कायद थे और रहेंगे।
آج سے تقریباً 1400 سال پہلے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہی پاکستان کے لیے دعا فرمائی تھی اور اللہ تعالیٰ نے آج کے پاکستان کی تبھی سے شروعات کر دی تھی۔ یہ اسلام کے ابتدائی دنوں کی بات ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اسلام کی تبلیغ اور لوگوں کو اسلام کی دعوت دینے کے لیے طائف تشریف لے گئے تو وہاں کے لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بہت ظلم کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو زخمی کر دیا۔ اسی دوران آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس اللہ تعالیٰ کی طرف سے جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے اور فرمایا کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حکم دیں تو میں 2 پہاڑوں کے بیچ ان لوگوں کو مسل کر رکھ دوں۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اگر آج یہ لوگ میری باتوں پر ایمان نہیں لاتے اور کلمہ توحید نہیں بلند کرتے تو کوئی بات نہیں، اگر اللہ نے چاہا تو ان کی آئندہ نسلیں ایمان سے ضرور سرفراز ہوں گی۔ جب طائف والوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ظلم ڈھایا تو اس میں مختلف قبائل کے لوگوں نے حصہ لیا۔ ان قبائل میں بنو ثقیف کا قبیلہ سرفرست تھا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا سے یہ سارا قبیلہ مشرف اسلام ہو گیا۔ پھر وقت گزرتا رہا اور اسلام پوری دنیا میں تیزی سے پھیلنے لگا۔ ایک دفعہ عرب سوداگروں کا ایک بحری جہاز ملک بصرہ سے جا رہا تھا کہ ان کو سندھ کے ساحل کے قریب کچھ بحری ڈاکوؤں نے لوٹ لیا۔ انہوں نے نہ صرف مسلمانوں کا سامان لوٹا بلکہ مردوں کو قتل کر کے ان کی عورتوں اور بچوں کو قیدی بنا لیا اور انہیں دبیل میں قید کر لیا۔ کہا جاتا ہے کہ انہی قیدی عورتوں میں سے ایک بیوہ عورت نے عراق کی طرف منہ کر کے پکارا، اے عراق کے والی حجاج بن یوسف، مسلمانوں کی عزت کافروں کے قدموں میں گری پڑی ہے، اپنی بہنوں اور ماؤں کی عزت کو پاش پاش ہونے سے بچا لو۔ کہا جاتا ہے کسی عورت کے قریب ایک زخمی سوداگر بھی پڑا ہوا تھا۔ اس نے عورت سے وعدہ کیا کہ میں تمہاری یہ صدا حجاج بن یوسف تک ضرور پہنچاؤں گا۔ اس کے بعد اس نے سمندر میں چھلانگ لگا دی اور یوں وہ کسی طرح حجاج بن یوسف کے پاس پہنچ گیا اور ان کو وہ خبر دینے میں کامیاب ہو گیا۔ حجاج بن یوسف بنو ثقیف قبیلے سے ہی تعلق رکھتا تھا۔ حجاج بن یوسف ہی وہ شخص تھا جس نے قرآن پاک کے الفاظ پر اعراب لگوا کر مسلمانوں کے لیے قرآن پاک پڑھنا آسان کر دیا۔ اس کو جب اس ظلم کے بارے میں پتہ چلا تو وہ آگ بگولا ہو گیا۔ اس زمانے میں سندھ وغیرہ پر راجہ دہر کی حکومت تھی۔ حجاج بن یوسف نے اسے خط لکھ کر قیدی عورتوں اور بچوں کی رہائی کے لیے کہا، مگر اس نے یہ کہہ کر صاف انکار کر دیا کہ ان ڈاکوؤں کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، اگر تم میں ہمت ہے تو خود لڑو اور آ کر چھڑوا لو۔ محمد بن قاسم گورنر حجاج بن یوسف کا بھتیجا بھی تھا اور داماد بھی۔ حجاج بن یوسف نے محمد بن قاسم کو ایک لشکر دے کر سندھ روانہ کیا اور یوں اللہ تعالیٰ کی فضل و رحمت سے محمد بن قاسم نے سندھ کو فتح کر لیا۔ یوں ہندوستانوں میں مسلمانوں کی ایک طاقت ریاست معروف وجود میں آ گئی اور جو بڑھتے بڑھتے پورے ہندوستان پر پھیل گئی۔ یوں سندھ کو باب الاسلام ہونے کا بھی اعزاز حاصل ہے۔ پھر سندھ ہی سے پورے ہندوستان میں اسلام کی روشنی پھیل گئی اور لوگ جوک در جوک اسلام قبول کرنے لگے۔ یوں یہ معلوم ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طائف کے سفر کے موقع پر طائف والوں کے لیے جو دعا فرمائی تھی وہ قبول ہوئی اور یہیں سے تعلق رکھنے والے فرد کی بدولت اسلام ہندوستان تک پھیلا اور پھر اسی کی وجہ سے اسلام کا ایک مضبوط قلعہ پاکستان قائم ہوا۔ یہاں آج ہم آزادی سے سانس لے رہے ہیں اور اپنے اللہ کی عبادت بغیر کسی رکاوٹ کے کر رہے ہیں۔ یہاں پروفیسر صاحب رکے تو دانیال کسی گہری سوچ میں ڈوبا ہوا تھا۔ پھر وہ کہنے لگا، پروفیسر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے میری معلومات میں بہت اہم اضافہ کیا ہے۔ نہیں بیٹا، شکریہ کی کوئی بات نہیں۔ اور پھر ایک اور بات بھی یاد رکھنا، قائد اعظم اور علامہ اقبال غلط نہ تھے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہر کام کے لیے مخصوص بندوں کو چنا ہوتا ہے۔ دعاؤں کی قبولیت بھی کسی انسان ہی کے ذریعے پوری ہو جاتی ہے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس دعا کو پورا کرنے کے لیے بھی کچھ بندے چاہیے تھے جو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں ہی میں سے چنے، اور اپنے حبیب کی دعا کو قبول کرتے ہوئے ان کی خواہش کو قائد اعظم محمد علی جناح، علامہ اقبال
और इनके साथियों के ज़रिए पूरा किया। बेशक ये बात तो साबित हुई, मगर प्रोफेसर साहब, पाकिस्तानियों ने इसकी कदर नहीं की। इतने सालों में चीन देखे कहाँ से कहाँ पहुँच गया, और भी बहुत से ममालिक ने इस अरसा में बहुत तरक्की की, मगर पाकिस्तान ने ऐसा कुछ नहीं किया। हमारे मुल्क में ऐसा क्या है जिसे जन्नत कहा जाए और इनकी नेमतों को फ़ख्र के साथ दूसरों को बताया जाए? आखिर पाकिस्तान तरक्की कब करेगा? दानियाल, तुम मुझे बताओ, जर्मनी या दूसरे तरक्की याफ्ता ममालिक ने तरक्की कैसे की? जाहिर सी बात है, इनके अवाम ने अपने मुल्क को तरक्की याफ्ता मुल्क के सफ़ों में लाकर खड़ा किया है। हाँ, ये दुरुस्त है। तो ये बात साबित हुई कि अवाम ही वो औजार है जो मुल्क की तमीर और तरक्की करता है। अब ये तमाम पाकिस्तानियों का फ़र्ज़ है कि वो अपने मुल्क की तरक्की के लिए कोशां रहे। मगर अफसोस कि तुम जैसे बहुत से नौजवान जब किसी दूसरे तरक्की याफ्ता मुल्क को देखते हैं तो इसी की तरफ भागते हैं और ये भूल जाते हैं कि अपने मुल्क के लिए भी इनके फ़राइज़ हैं, जिन्हें वो रद्द करके किसी गैर मुल्क की तमीर और तरक्की के लिए भाग खड़े होते हैं। तुम लोग इस मुल्क को कुछ दो तो सही, ये तुम्हें इसी से भी ज़्यादा बढ़कर लुटाएगा। बेशक हमसे बहुत सी कोताहियाँ हुई हैं, लेकिन याद रखो, वही लोग तरक्की करते हैं जो अपनी खामियों और कोताहियों से सीखते हैं। फिर हमारा मुल्क अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से ममालिक से ज़्यादा तरक्की याफ्ता है। बस थोड़ी सी मेहनत की ज़रूरत है और तुम्हारी उम्र के नौजवानों की अशद ज़रूरत है, जो अपनी काबिलियत की वजह से अपने मुल्क पर सर्फ करने की बजाय ज़्यादा इनाम के लालच में दूसरे मुल्क को बेच आते हैं। अब मैं तुम्हें बताता हूँ कि हमारे एक मुल्क ने अब तक कितनी तरक्की की है। ये जन्नत से कम क्यों नहीं है? तुमने खुद ही तो ये कहा है कि जन्नत वो होती है जहाँ सब कुछ अच्छा भी हो और मौजूद भी हो। तो फिर इस जन्नत की नेमतों और इसके बाशिंदों के कारनामे सुनो। अगर तुमने दूसरे ममालिक के मतलब मुतालिया किया है तो फिर तुम साथ साथ पाकिस्तान का मुवाजना इनसे करते रहना। अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को बेशुमार नेमतों से नवाजा है। दुनिया में बहुत से ममालिक ऐसे हैं जहाँ कुदरत के ये अनमोल अतिये मौजूद नहीं, जो कि पाकिस्तान में बकसरत पाए जाते हैं। रकबे के लिहाज से पाकिस्तान दुनिया में 30वें नंबर पर है। पाकिस्तान में जंगलात का रकबा 8,50,000 एकड़ पर मुश्तमिल है। पाकिस्तान में वाक़या जंगल और पाकिस्तान में पहाड़ी सिलसिले भी मौजूद हैं और दुनिया की बुलंद तरीन चोटियाँ भी यहीं मौजूद हैं। यानी दुनिया की बुलंद तरीन 25 चोटियों में से 8 पाकिस्तान में हैं। पाकिस्तान का पहाड़ी सिलसिला सतह मुर्तफ़ा के 59% रकबे पर, जबकि 41% मैदानी रेगिस्तानी इलाके पर मुश्तमिल है। आबादी के लिहाज से पाकिस्तान दुनिया में 7वें नंबर पर है, जबकि यहाँ 97% मुसलमान आबाद हैं। पाकिस्तान में 108 ज़ुबानें बोली जाती हैं, जिनमें उर्दू, पंजाबी, फ़ारसी, बरहवी, पश्तो, कमानी, अरबी, बलोची वगैरह शामिल हैं। पाकिस्तान में 65 फल पाए जाते हैं, जिनमें आम, केला, माल्टा, सेब, अंगूर, खरबूजा, तरबूज, अमरूद, नारियल, खजूर, नाशपाती, फालसा, बादाम, अखरोट, पिस्ता, अंजीर वगैरह ज़्यादा मशहूर हैं। पाकिस्तान में 78 सब्जियां पाई जाती हैं, जिनमें मूली, गाजर, आलू, टमाटर, साग, अदरक, लहसुन, प्याज, धनिया, मिर्च, शलजम, गोभी, टमाटर, पालक, लीमू, खीरा, फलियां, कद्दू वगैरह ज़्यादा मशहूर हैं। पाकिस्तान में फूलों की 200 से ज़ायद अक़साम पाई जाती हैं। इनमें गुलाब, सूरजमुखी, गुलदाउदी, गुलाला, नरगस, चंबेली वगैरह ज़्यादा मशहूर हैं। पाकिस्तान में तकरीबन 2100 जड़ी बूटियाँ पाई जाती हैं, जबकि पाकिस्तान में दरख्तों की 400 से ज़ायद अक़साम मौजूद हैं। इनमें सदाबहार, बांस, केकर, खजूर, संदल, सागवान, पीपल, शमीम वगैरह ज़्यादा मशहूर हैं। पाकिस्तान की मशहूर फसलें गंदम, चावल, सरसों, कपास, चाय, मक्की वगैरह हैं।
جن سے دنیا کی کئی ترقی یافتہ ممالک بھی اپنے عوام کی بھوک مٹا سکتی ہے۔ پاکستان میں دنیا کا بہترین نہری نظام بھی ہے جس کی لمبائی تقریباً 58,500 کلومیٹر ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان میں 16 دریا، 19 بیراج اور 43 آزاد نہریں بہتی ہیں۔ پاکستان کے مشہور جانوروں میں بھیڑ، بکری، گائے، بھینس، اونٹ، گدھا، گھوڑا، کتا، بلی، بھیڑیا، چیتا، ہرن، سانپ، گلہری، مگرمچھ، خرگوش، لومڑی، نیل گائے، چھپکلی، مینڈک وغیرہ شامل ہیں۔ پرندوں میں چڑیا، کبوتر، ہدہد، تتر، مرغ، چمگادڑ، طوطا، عقاب، چیل، کوا، لالی، باز، بلبل، ابابیل، ترکی، الو، فاختہ، مینا، کوئل وغیرہ زیادہ مشہور ہیں، جبکہ مشہور مادیات میں سونا، چاندی، گندھک، نمک، کوئلہ، تانبا، جپسم، سنگ مرمر، لوہا وغیرہ شامل ہیں۔ پاکستان کی نمک کی کان دنیا بھر میں پہلے نمبر پر ہے۔ دودھ کی پیداوار میں پاکستان دنیا میں 5ویں نمبر پر ہے۔ پاکستان دنیا کی ایک بڑی ایٹمی طاقت ہے جس سے کوئی بھی دشمن اس کی طرف میلی نگاہ سے دیکھنے کی جرات بھی نہیں کر سکتا۔ تمہیں تو یہ معلوم ہوگا جب پاکستان اور بھارت کو تقسیم کیا گیا تو اس موقع پر ہمارے ساتھ بہت سی جگہوں پر دھوکہ کیا گیا، ہمیں اسلحہ سازی کے کارخانوں سے محروم رکھا گیا، ٹیکنالوجی میں ہمیں دھوکہ دیا گیا، غرض ہمیں معاشی طور پر کمزور رکھنے کی کوشش کی گئی، مگر اللہ تعالیٰ کے فضل سے آج دیکھو پاکستان نے کس قدر ترقی کی ہے۔ آج ہمارے ملک میں جہاں ایٹم بم تیار کیے جاتے ہیں وہی ہم نے بہت سے دوسرے ہتھیار تیار کر لیے ہیں۔ گاڑیاں، ٹیلی ویژن، پنکھے اور بہت سی دوسری الیکٹرک چیزیں بھی ہمارے ملک میں تیار ہو رہی ہیں۔ ہمارے ملک میں ہاتھ کی بنی ہوئی اشیاء کی دنیا بھر میں مانگ ہے، پھر کھیلوں کا سامان بھی پوری دنیا میں ہمارے ملک سے ہی جاتا ہے۔ اگر سائنس کی بات کریں تو تمہیں یہ بھی معلوم ہوگا کہ ہمارے ملک کے ڈاکٹر عبدالسلام کو نوبل انعام بھی مل چکا ہے، جنہوں نے فزکس کی دنیا میں ایک نام کمایا ہے۔ تم پاکستان کی ذہانت کا اندازہ اس بات سے لگا سکتے ہو کہ کمپیوٹر کے میدان میں 3 پاکستانی بچوں نے عالمی ریکارڈ قائم کیا ہے جن کی عمر 9 سے 11 سال تک ہے۔ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جہاں کے بچے اپنی کم عمری میں ہی ایک وقت میں 4 زبانیں اردو، انگریزی، عربی اور اپنی مادری زبان سیکھتے ہیں۔ ہمارے قبائلی علاقوں کے لوگ اس قدر ذہین ہیں کہ جن آتشی ہتھیاروں کو بنانے کے لیے دوسرے ترقی یافتہ ملکوں کے لوگ کئی سال سائنس پڑھتے ہیں، ہمارے ان علاقوں کے لوگ بغیر پڑھے خود ہی بنا لیتے ہیں۔ پھر ان لوگوں کے بنائے ہوئے اسلحے اس قدر طاقت کا اندازہ تم اس بات سے بخوبی لگا سکتے ہو کہ جب بھی ہمارے دشمن ملک نے ہم پر اپنی طاقت آزمانے کی کوشش کی تو ہمارے انہی قبائلی بھائیوں نے ان ہتھیاروں کو استعمال کر کے نہ صرف ان کو ذلت کی شکست دی بلکہ ان کے علاقوں پر بھی قبضہ کر لیا۔ تم جانتے ہو کہ دنیا بھر سے لاکھوں افراد مصر تاریخی مقامات کو دیکھنے کے لیے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے مصر کی حکومت کو اربوں روپے کا فائدہ ہوتا ہے۔ ہمارے ملک بھی اب تقریباً 50 کے قریب قدیم تہذیبوں کے آثار مل چکے ہیں۔ پھر قدرتی حسن تو پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی دے رکھا ہے، بس ضرورت ہے تو تھوڑی سی محنت کی، جس کی وجہ سے ہم سیر و سیاحت کے شعبہ سے اربوں روپے کا فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ پروفیسر یہ کہہ کر خاموش ہوئے تو دانیال گہری سوچ میں ڈوبا ہوا تھا۔ اس کے پورے وجود سے شرمندگی جھلک رہی تھی۔ کافی دیر خاموش رہنے کے بعد وہ پوچھنے لگا، پروفیسر صاحب یہ سب تو ٹھیک ہے، مگر آپ نے جو باتیں مجھے بتائیں اور جن چیزوں کا تذکرہ کیا ہے ہم ان سے پوری طرح فائدہ بھی تو نہیں اٹھا رہے۔ ہم کو ایسا کیا کرنا چاہیے کہ آج جن چیزوں کو ہم اپنے لیے مضر قرار دے رہے ہیں وہ مؤثر ثابت ہو جائیں اور ہمارا ملک ترقی کرتا ہوا آسمانوں کی بلندیوں کو چھونے لگے۔ سنو میرے بچوں، سب سے پہلے تو پاکستانیوں کو اپنے اللہ اور رسول کے احکامات پر عمل کرنا چاہیے اور پھر قائد اعظم کے کام اور صرف کام کے مشورے پر سختی سے عمل کرنا چاہیے۔
پاکستانی طالب علموں کو چاہیے کہ وہ تعلیم چاہے جہاں مرضی حاصل کرے، مگر تعلیم و ترقی کے لیے پاکستان کو ہی اپنا مرکز بنا لیں، اور ان کا مقصد صرف پاکستان کی ترقی کو حاصل کرنا ہی ہونا چاہیے۔ یاد رکھو، پاکستان کی ترقی ہی اسلام اور ہر پاکستانی کی ترقی ہے۔ پھر ہمیں یہ چاہیے کہ ہمارا وہ ہنرمند قبائلی افراد جو کہ اسلحہ اور دیگر چیزیں بغیر کسی انسٹیٹیوٹ کی مدد کے بنانے کی صلاحیت رکھتے ہیں، ان کی اس قابلیت کو ملک کی معاشی ترقی کے لیے استعمال کیا جائے۔ ان کے ذہنوں کو حب الوطنی کے جذبے سے لبزیر کر کے ان کی طاقت کو دشمن کی طاقت بنا کر سامنے کھڑا کر دیا جائے۔ یوں پاکستان ان کی اس قابلیت سے ہر سال اربوں روپے کا مالی فائدہ حاصل کر سکتا ہے۔ یوں جس چیز کو ہم مضر خیال کرتے ہیں وہ فائدہ مند ثابت ہوگی، اور وہ بھی معاشی طور پر مضبوط ہونے کی وجہ سے فساد سے بچے رہیں گے۔ معاشی پریشانی ایسی بیماری ہے جو ایک گھر تو کیا پورے ملک کو کھا جاتی ہے۔ اس لیے جب یہ پریشانی نہ ہوگی تو کسی کو کیا پڑی ہے کہ وہ اپنے ہی بھائی کے گھر کو لوٹے۔ ہمیں ذرائع آمد و رفت کو درست کرنا ہوگا اور سیکیورٹی کو مضبوط کرنا ہوگا تاکہ دنیا بھر سے لوگ یہاں سیر و سیاحت کے لیے آئیں تو انہیں ذہنی اور دلی سکون حاصل ہو۔ پھر ہماری حکومت کو چاہیے کہ ہر صوبے کے ساتھ مساوی سلوک کرے۔ یہ نہیں کہ ہم ایک صوبہ میں تو انڈسٹریوں اور تعلیمی اداروں کی بھرمار کر دیں مگر دوسرے اس سے محروم رہیں۔ یوں وہاں کے افراد احساس کمتری کا شکار ہوتے ہیں، جیسے آج تک صوبہ بلوچستان کی خاطر خواہ دھیان نہیں دیا گیا۔ تاہم شکر ہے کہ اب وہاں بھی ترقی کی بنیادیں ڈال دی گئی ہیں۔ بس اسی طرح ہر شعبہ میں تعمیراتی کام شروع کر دینے چاہیے، کیونکہ ان کی تعمیر پاکستان اور پاکستانیوں کی ترقی ہے۔ دانیال کی سوچ دھل چکی تھی۔ جب وہ گھر واپس آیا تو اس نے خود کو بہت ہلکا بھلکا محسوس کیا۔ چند دن مزید رہنے کے بعد جب وہ واپس جرمن چلے گئے تو کچھ عرصہ بعد ہی دانیال پاکستان واپس آ گیا۔ اس بار وہ اپنے ساتھ وہ پیسہ بھی لایا تھا جو انہوں نے جرمن میں رہ کر کمایا تھا۔ اس نے اسی پیسے کو پاکستان میں لگایا اور یہیں اپنا کاروبار شروع کر دیا۔ اب یہاں اس کا کاروبار ترقی کر رہا تھا، وہی پاکستان اور اس کی فیکٹری میں کام کرنے والے افراد کی بھی ترقی ہو رہی تھی۔ یوں صرف ایک شخص کی وجہ سے بہت سو کا فائدہ ہو رہا تھا۔ اب سوچئے کہ ہم تو ماشاءاللہ اب 19 کروڑ ہو چکے ہیں، تو کیا ہم سب مل کر پاکستان کو پوری کائنات نہیں بنا سکتے، جہاں کے چاند ستارے اور سورج بھی اپنے ہی ہوں؟ پاکستان زندہ باد۔ اگر آپ کو یہ آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔